अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। मैंने अभी हथियार नहीं फेंके थे और पुलिस ऑफिसर को यही यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था कि मैं एक ऐसे फौजी मिशन पर हूं कि कुछ बता नहीं सकता। भारी दांत से इसको बंद कर दो। पुलिस ऑफिसर ने एक सिपाही से कहा। हवालात इसी कमरे में थी। अहनी सलाखों वाली बोसीदा सी कोठड़ी थी। दो सिपाही मुझे धकेलते हुए हवालात में ले गए। बाहर से दरवाज़ा लॉक कर दिया गया। पुलिस ऑफिसर ने अपने तौर पर किसी फौजी दफ्तर में फ़ोन किया और पूछा कि यहाँ कोई लेफ्टिनेंट कमार गरीजा भी है। दूसरी तरफ से कोई उसका फौजी दोस्त बोल रहा था जिससे वो बेतकल्फ़ी से बात कर रहा था। मुझे पसीना आ गया। एक बार फ़ौज को मेरे बारे में इल्म हो गया तो मेरे सारे अगले पिछले जराइम का पर्दा उठ जाएगा और अजीतों के एक कर्बनाक दौर के बाद मुझे फांसी पर लटका दिया जाएगा। दूसरी तरफ फौजी अफसर ने यही कहा होगा कि इस नाम का कोई लेफ्टिनेंट उनकी कंपनी में नहीं है। वो कहाँ लगा कर बोला, वर्मा जी, फिर हमने एक बहुत बड़े डाकू को पकड़ लिया है जिसने कल भी 2 खून किए हैं। राम राम। मुझे यह गुना तसल्ली हुई कि मामला पुलिस तक महदूद है, फौज तक बात नहीं पहुंची, वरना दूसरी तरफ से फौजी अफसर ज़रूर कहता कि हम लोग आ रहे हैं। पुलिस ऑफिसर ने उन्हें यह कहकर मुतमईन कर दिया था कि मैं एक डाकू हूँ। अब मेरी सारी तवज्जो उम्मीद की आखिरी किरण की तरफ पलट गई। उम्मीद का आखिरी सहारा जहरीले सिगरेटों वाला पैकेट था जो पुलिस की तहवील में चला गया था। हैरानी की बात थी कि आला सिगरेटों के बावजूद अभी तक पुलिस ऑफिसर ने उसमें से एक सिगरेट भी नहीं पिया था। मैं हवालात में हनी सलाखों के पीछे खड़ा था। मैंने कहा, ऑफिसर, तुम्हें गलतफहमी हुई है। मैं डाकू नहीं हूँ, इंडियन फौज का अफसर हूँ और सीक्रेट मिशन पर हूँ। कहीं बाद में तुम्हें मुझसे माफियाना मांगनी पड़े। घाघ पुलिस ऑफिसर ने डायल पर कोई नंबर घुमाते हुए कहा। भोपत जी, अब तो बड़ौदा पुलिस ऑफिसर के एसपी साहब ही फैसला करेंगे कि तुम असल में कौन हो और किस सीक्रेट मिशन पर जा रहे हो। उसने मेरे देखते ही देखते बड़ौदा पुलिस हेडक्वार्टर में एसपी को फ़ोन पर मेरे बारे में सब कुछ बता दिया। फिर यस सर कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया और मूँछों पर उंगलियां फेर कर बोला, एसपी साहब तुम्हें याद कर रहे हैं भोपत जी। और फिर खिलखिलाकर हंस पड़ा। वो तो कहते हैं कि तुम पाकिस्तानी जासूस हो। क्यों भोपत जी, क्या ख्याल है तुम्हारा मेडिकल चेकअप ना कर लिया जाए? एसपी साहब ने भी मुझे ये हुक्म दिया है। अब तो मैं बिल्कुल नाउम्मीद हो गया। बात ख़त्म हो रही थी। मैं तबाही की तरफ जा रहा था। मैंने खुद को हिंदू ज़ाहिर किया था। 1 मिनट के बाद इनको मालूम हो जाएगा कि मैं हिंदू नहीं मुसलमान हूँ और ये बात हतमी तौर पर मुझे पाकिस्तानी जासूस साबित कर देगी। मैंने गर्दन झटक कर बेनियाजी से कहा, मेडिकल चेकअप भी करके देख लो। अच्छा, मुझे ज़रा एक सिगरेट तो पिला दो माशा जी। मेरी डबिया में से। मेरी डबिया मेरे खंजर के साथ मेज़ पर पड़ी थी। पुलिस ऑफिसर जेब से मेरे मुकद्दस तवीज़ को निकाल कर उसका मुआयना कर रहा था। मेरी तरफ देखते हुए बोला, इससे सिग्नल कहाँ करते हो? मैंने जल्दी से कहा, मेरे पास लाओ, मैं बताता हूँ। उसने एक मकरूह कहने लगाया और मुकद्दस तवीज़ दराज में बंद कर दिया। ये तो अब वहाँ जाकर बड़ौदा के एसपी साहब को ही बताना। बहादुर सिंह, इसका ज़रा मेडिकल चेकअप तो करो, मालूम करो कि ये हिंदू है या मुसलमान है। बहादुर सिंह सलाखों के पास आ गया। कपड़े उतारो, उसने हुक्म दिया। दूसरा सिपाही राइफल उठाए करीब ही खड़ा था। मैं मजबूर और बेबस था। खुद को इतना मजबूर बेबस पहले कभी नहीं महसूस किया था। बहादुर सिंह ने घबराहट में चिल्लाकर कहा, सारे ये तो मुसलमान है। पुलिस ऑफिसर अपनी सीट से उछल पड़ा। पीछे हट जाओ, यह पाकिस्तानी जासूस है। खबरदार कोई सलाखों के पास ना जाए। फिर वो उठकर सलाखों से 2 फुट के फासले पर खड़ा हो गया और मुझे गाली देकर बोला, हमें तो 2 रोज़ पहले ही इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है कि राजस्थान से पाकिस्तानी जासूस दाखिल हुए हैं। हमें तुम्हारी भी तलाश थी। अब कहाँ गया लेफ्टिनेंट कुमार गरीजा? उसने ज़ोर से सलाखों पर अपना भेद मारा। मैं पीछे हट गया। मैं बाजी हार चुका था। अब दिल में खुदा से यही दुआ मांग रहा था कि मुझे महज काम पाकिस्तानी जासूसी तस्वुर किया जाए। कहीं मेरा तरचनापुली के कर्नल नारुमनी का राज तश तश बाम न हो जाए। इसके बावजूद उदयपुर में 4 पुलिस वालों और सड़क पर 2 फौजियों के कत्ल के इल्ज़ाम से मेरा बच निकलना महल नजर आता था। मेरा जहन बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। मैंने अपने आप को हालात के धारे पर छोड़ दिया। एक नज़र अपने मेज़ पर रखे हुए जहरीले सिगरेटों के पैकेट पर डाली और पुलिस ऑफिसर से कहा, अब मैं पकड़ा गया हूँ तो प्लीज़ मुझे एक सिगरेट ही पी लेने दो, तुम्हारी मेहरबानी होगी। पुलिस ऑफिसर मुझे कहरलूद नज़रों से देख रहा था। वो 2 कदम चलकर हवालात की सलाखों के पास आया।
बाएं जानब खड़े राइफल बरदार सिपाही को परे हट जाने का इशारा किया। सिपाही वहां से हट गया। उस पुलिस ऑफिसर के चेहरे से करतुकी गायब हो गई। उसने राजदाना अंदाज में आहिस्ता से कहा, अगर तुम मुझे बता दो कि भारत में तुम्हारे साथी जासूस कहाँ कहाँ हैं तो मैं तुम्हें सिगरेट भी पिला दूंगा, खाना भी खिलाऊंगा और वादा करता हूँ कि तुम्हारी सज़ा भी कम कराऊंगा। मैंने भी उसी राजदाना अंदाज में जवाब दिया, पहले मेरे साथ एक एक सिगरेट पियो। वो बोला, मैं सिगरेट नहीं पीता, इस चौकी में कोई भी सिगरेट नहीं पीता, तुम्हारे लिए चाय मंगवाता हूँ। उसने उसी वक्त एक सिपाही को हुक्म दिया कि मेरे लिए चाय और बिस्कुट लाए जाएं। मेरा मंसूबा शुरू होने से पहले ही नाकाम हो गया था। वहाँ कोई भी सिगरेट नहीं पीता था। अब मेरा टारगेट मेरा मुकद्दस नक्श था। मैंने पुलिस ऑफिसर से कहा कि अगर वह मुझे मेरा तवीज़ दे दे तो मैं उससे पूरा पूरा ताउन करूँगा। उसने ऐसा करने से इनकार करते हुए कहा, एसपी बड़ौदा ने मुझे हुक्म दिया है कि तुमसे जो कुछ बरामद हुआ है वो तुम्हें हरगिज़ वापस ना दिया जाए। वो कहते हैं कि हो सकता है कि उनमें से किसी शय में जहर हो और तुम खुदकुशी कर लो। मैंने उसे बहुत मजबूर किया, हर किस्म का लालच दिया, मगर वो मुझे मेरा मुकद्दस नक्श वापस करने पर राज़ी ना हुआ, बल्कि मेरे बेहद इसरार पर उसे शक पड़ गया कि ज़रूर इस मुकद्दस नक्श में कोई ख़तरनाक बात है। वो बोला, यह तवीज़ मैं तुम्हें नहीं दे सकता। वैसे अगर तुम मुझे अपने साथी जासूसों के बारे में बता दो तो मैं तुम्हें बड़ौदा पुलिस के टॉर्चर से बचा लूँगा, नहीं तो वहाँ के टॉर्चर से भोपत के डाकू के भी रोंगटे खड़े हो जाते थे। अब मेरे लिए उससे बात करना बेकार था। मैंने कहा कि मैं कुछ नहीं जानता, मैं पाकिस्तानी जासूस नहीं हूँ, मेरा कोई साथी नहीं है, तुम सब जहन्नम में जाओ। पुलिस ऑफिसर ने सलाखों पर एक बार फिर ज़ोर से बेद मारा और चिल्लाया, खबरदार, इसे पीने को पानी तक न दिया जाए। उसने मेरे सामने मेज़ पर चाय रख कर पी और बिस्कुट खाया। फिर उसने गत्ते का एक डब्बा निकाल कर उसमें मेरा खंजर, करेंसी नोट, पिस्तौल और मुकद्दस नक्श डाला। सिगरेटों का पैकेट रखने लगा तो कुछ सोच कर बोला, यह साला पैकेट का क्या काम है? और उसने मेरी आंखों के सामने सिगरेटों का पैकेट रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। एक तरह से यह बात मेरे हक में जाती थी। कम अज़ कम वो सबूत ख़त्म हो गया था जो मुझे उदयपुर के थानेदार और 3 सिपाहियों का कातिल साबित कर सकता था। वो यही जहरीले सिगरेट पीकर हलाक हुए थे। लेकिन मुझसे मेरा एक करामत हथियार भी छीन लिया गया था। पुलिस ऑफिसर ने डब्बे को बंद करके उस पर टेप लगाई और सिपाही से कहा, इसे अलमारी में लॉक कर दो। सिपाही ने उसे दीवार वाली अलमारी में लग कर ताला लगा दिया। यूँ तो मुझे हवालात में बंद हुए 1.5 घंटा गुजर गया। अब नौजवान पुलिस ऑफिसर और बाकी सिपाही भी आ गया। यह सिपाही इलाके के दूसरे थाने से आए हुए थे। उनके आते ही पुलिस ऑफिसर ने मुझे बड़ौदा ले जाने की तैयारियां शुरू कर दी। सबसे पहले उसने बड़ौदा पुलिस हेडक्वार्टर में एसपी साहब को फ़ोन पर इतला किया कि मैं पाकिस्तानी जासूस को लेकर साथ चल रहा हूँ। इसके बाद मुसल्लह गाड़ियाँ तैयार की गईं। मुझे हथकड़ी लगाकर हवालात से बाहर निकाला गया। जब से मैंने रज़ाकाराना तौर पर कमांडो मिशन शुरू किया था, मुझे पहली बार हथकड़ी लगी थी। मुझे एक ऐसी गाड़ी में मुसल्लह गार्ड पुलिस के निर्गय में बिठाया गया जो कैदियों की गाड़ी थी और जिसकी बंद 4 दीवारी में सिर्फ ऊपर छोटे छोटे हवादान और रोशनदान बने हुए थे। बड़ौदा वहाँ से 1.5 घंटे की मुसाफत पर था। दोपहर के 3 बजे मुझे लेकर चला गया। कुछ मालूम नहीं बंद गाड़ी कहाँ कहाँ से गुजरी। 1.5 घंटे बाद मुझे बाहर दूसरी गाड़ियों, ट्रकों और लोगों की आवाज़ें सुनाई दी। हम बड़ौदा शहर में दाखिल हो गए थे। बड़ौदा पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचकर गार्ड ने मुझे लारी से उतारा। वहाँ के सिपाहियों ने मेरी जामा तलाशी ली। पुलिस ऑफिसर मेरे साथ था। वो हथकड़ी समेत मुझे बड़ौदा पुलिस के एसपी के दफ्तर में ले गया। गंजे सर और पत्थर जैसे सियाह चेहरे वाला ये मरहट्टा पुलिस एसपी शिकाली से संगदिल और बेरहम लगता था। मुझ पर एक कहरआलूद निगाह डालकर कुर्सी से उठा। बेत उसके हाथ में था। मेरे करीब आकर बेत से मेरी ठोड़ी ऊपर किया और कहा, यहाँ तुम्हारे दूसरे साथी कहाँ हैं? फिर मेरे जवाब का इंतज़ार किए बगैर छोटे छोटे नुकीले दांत निकाल कर रियाकाराना अंदाज में मुस्कराया और बेद मेरे हलक में थोड़ा सा दबा कर बोला, तुम्हारा तो बाप भी बता देगा, इसे ले जाओ, इसे कोठड़ी में बंद कर दो। ये उस हेडक्वार्टर के नीचे तय खाने में 5 फुट चौड़ी और कोई 4 फुट लंबी काल कोठड़ी थी। इसमें सिर्फ लोहे का एक दरवाज़ा था। दीवार में कहीं कोई रोशनदान नहीं था। लोहे के दरवाजे पर एक छोटा सा ताक था जिसका पट बाहर को खुलता था। उस ताक में सलाखें लगी हुई थीं। सिपाही मुझे उस काल कोठड़ी में धकेल कर दरवाज़ा बंद करके चले गया। फर्श पर कुछ नहीं बिछा था। यहाँ हब्स हो रहा था। मैंने बैठते ही सबसे पहला काम यह किया
کہ جیب سے سیدھا رنگنی کا دیا ہوا سانپ کا منکا نکال کر دیکھا۔ اتفاق سے یہ منکا پولیس کی دست بھر سے بچ گیا تھا۔ سیدھا رنگنی بے حد یاد آئی۔ میں اسی شہر میں اسے پولیس کی حراست میں دیکھ کر اپنی جان بچا کر بھاگ گیا تھا۔ قسمت کی ستم ظریفی دیکھیے کہ تھوڑے ہی دنوں بعد اس شہر کی کال کوٹڑی میں ایک بے بس و مجبور قیدی کی طرح پڑا تھا۔ خدا جانے سیدھا رنگنی کہاں ہو گیا۔ اس کا کیس بڑودہ میں چلایا گیا ہوگا، شاید ابھی مقدمہ چل رہا ہو۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسے سزا ہو گئی ہو یا رہا کر دی گئی ہو۔ میں نے منکے کو چوم لیا، پھر اسے جیب میں رکھا اور سوچنے لگا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ میرے جرائم کی زنجیر کی تمام کڑیاں ایک ایک کر کے کھلنے والی تھیں۔ اس کا آخری سرا ترچنا پولی کے پاکستانی جاسوس کرنل منی سے جا کر ملنے والا تھا۔ مجھ سے سرزد ہوئے کتنے ہی قتل ثابت ہو چکے تھے، پھانسی میرے مقدر میں لکھی تھی۔ مجھے مرنے سے خوف نہیں آ رہا تھا۔ جب یہاں کے عقوبت خانوں میں دی جانے والی اذیتوں کا خیال آتا تو جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ ایک بات طے تھی کہ میں کسی حالت میں بھی بمبئی میں رہائش پذیر پاکستانی ایجنٹ حکیم سلیمان شاہ کا نام زبان پر نہیں لوں گا۔ میں خدا سے دعا مانگنے لگا کہ اے خدا مجھے توفیق عطا کر، میں دشمن کی عقوبت ہمت و صبر سے برداشت کر جاؤں اور اپنے پاک وطن کے ساتھ غداری کا مرتکب نہ ہوں۔ خدا جانے اس کال کوٹڑی میں پڑے پڑے کتنا وقت گزر گیا تھا۔ حبس اور فضا کی رطوبت کی وجہ سے میرا جسم اکڑنے لگا۔ دروازے کا تاق کھلا، کسی نے اخبار میں لپٹا ایک پیکٹ اندر پھینک دیا۔ اس میں ایک سوکھی روٹی تھی، میں نے وہی زہر مار کر کھائی۔ مجھے پیاس لگ رہی تھی مگر وہاں پانی کہیں بھی نہیں تھا۔ خاموشی سے صبر کر کے بیٹھا رہا۔ شاید آدھی رات تھی کہ کوٹڑی کا دروازہ کھلا۔ دو سیاہ فام آدمی مجھے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہے تھے۔ کوٹڑی کے باہر چھت پر کمزور بلب جل رہا تھا۔ انہوں نے میری آنکھوں پر پٹی باندھی، میرے بازو پیچھے رسی سے جکڑے اور اپنے ساتھ لے جا کر چل پڑے۔ میں ایک بار زینہ چڑھا، ایک بار سیڑھیاں اترا، سپاٹ فرش پر کچھ دور چلا، جہاں مجھے زنجیروں کی جھنکار سنائی دی۔ مجھے پکڑ کر ایک بار پھر سیڑھیوں سے اتارا گیا، پھر میری آنکھوں کی پٹی کھول دی گئی۔ یہ ایک کمرہ تھا جس کے وسط میں سیمنٹ کا تھڑا تھا، یہاں ایک کرسی رکھی تھی، اس کے پیچھے بجلی کے تار لٹک رہے تھے۔ مجھے اس کرسی پر بٹھا کر میرے بازو اور پنڈلیاں جکڑ دی گئیں۔ دونوں سیاہ فام آدمی پیچھے ہٹ کر کھڑے ہو گئے۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور وہی جلاد مرہٹا ایس پی ہاتھ میں بید لیے اندر داخل ہوا۔ اس نے اشارہ کیا، میرے سر کے اوپر 200 پاور کا بلب جل اٹھا، کمرہ روشنی سے بھر گیا۔ مرہٹے ایس پی نے میرے قریب آ کر کہا، تمہارے بارے میں سب کچھ معلوم ہو گیا ہے۔ تم میں خطرناک پاکستانی جاسوس ہی نہیں بلکہ کئی انڈین پولیس اور فوج کے افسروں کے قاتل بھی ہو۔ تم پھانسی کے پھندے سے بچ نہیں سکو گے، لیکن اگر تم مجھے یہاں بھارت میں اپنے ساتھی جاسوسوں کے ایڈریس بتا دو تو میں تمہیں پھانسی کے تختے سے بچا لوں گا۔ زیادہ سے زیادہ تمہیں 2-4 سال قید ہو جائے گی۔ اب بولو، کیا اپنے ساتھیوں کے نام اور ایڈریس بتاؤ گے؟ میں نے پرعزم لہجے میں کہا، ایس پی صاحب میں پاکستانی جاسوس نہیں ہوں، تامل ناڈو کا رہنے والا مسلمان ہوں۔ شکار کے شوق میں راجستھان میں آیا تھا کہ دھر لیا گیا۔ اور جس فوجی جیپ پر تم جا رہے تھے وہ کس کی تھی؟ مرہٹے جلاد نے پوچھا۔ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہ تھا، میں نے یوں ہی کہہ دیا، وہ جیپ مجھے راستے میں کھڑی مل گئی تھی، میں اسے لے کر چل دیا۔ مرہٹے ایس پی نے چبوترے پر پاؤں ٹکا دیے اور میری طرف جھک کر بولا، دیکھو ہمارے پاس ترچنا پولی اور دلی سے تمہاری فائل کی فوٹو سٹیٹ کاپی آ گئی ہے، تمہاری کوئی بات ہم سے چھپی نہیں ہوئی۔ بہتر یہی ہے کہ تم اپنے ساتھیوں کے نام اور ایڈریس بتا دو، ورنہ یقین کرو کہ تم یہاں کی اذیت برداشت نہ کر سکو گے۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا، وہ بولتا گیا، میں نے چپ سادھ لی۔ اس نے اشارہ کیا، میرے سامنے ایک سیاہ فام آدمی نے دیوار میں لگی بجلی کا بٹن دبا دیا۔ مجھے ایک زبردست جھٹکا لگا اور بجلی کی لہر سے میرا سارا جسم جھنجھنا اٹھا۔ کرنٹ ختم ہو جاتا اور پھر میرے جسم کو جھنجھنا کر رکھ دیتا۔ میرے جسم سے جیسے جان نکل گئی، مجھے اپنے جسم کے کسی عضو کا احساس نہ رہا۔ تیسرے جھٹکے میں میری گردن کرسی کی پشت سے ٹکرائی اور میں بے ہوش ہو گیا۔ ہوش آیا تو اسی جگہ کرسی پر جکڑا ہوا تھا۔ مرہٹے ایس پی نے دوبارہ اشارہ کیا، ایک بار پھر مجھے بجلی کا شدید جھٹکا لگا۔ اب میرے حلق سے بے اختیار چیخ نکل گئی، پھر مجھے ہوش نہ رہا۔ یہ اذیت ساری رات جاری رہی۔ وہ ہر بار مجھ سے بھارت میں مقیم میرے ساتھیوں کے ایڈریس پوچھتا، میں نفی میں سر ہلا دیتا۔ آخر مجھ میں سر ہلانے کی سکت نہ رہی اور ایسا بے ہوش ہوا کہ جب ہوش آیا تو میں وہاں سے اٹھا کر ایک دوسرے کمرے میں لایا جا چکا تھا۔ پلنگ پر بھی مجھے چمڑے کے رسوں سے کس دیا گیا تھا۔
کوئی میرے حلق میں پانی ٹپکا رہا تھا۔ پانی اس وقت میرے لیے آب حیات تھا۔ میری آنکھیں پوری کھلی تھیں اور میں پانی نگل رہا تھا۔ ایک آدمی پیتل کے لوٹے سے میرے کھلے منہ میں پانی کی باریک دھار ڈال رہا تھا۔ دوسرا آدمی پاس کھڑا تھا۔ اس دوسرے آدمی کے ہاتھ میں بجلی کا تار تھا جس کے دونوں سرے آگے سے ننگے تھے۔ اس نے اشارہ کیا، پانی کی دھار رک گئی۔ میں نے ڈھیلے گھما کر دوسرے آدمی کی طرف دیکھا۔ میری آنکھیں زخمیوں کی مانے دیکھ رہی تھیں۔ اس دوسرے آدمی نے میرے قریب آ کر کہا، بابو بول دے، تیرے ساتھ کون کون ہے؟ یہ دیکھ 1000 پاور بجلی کا تار ہے، تو زندہ نہیں بچے گا اس بار۔ بول تیرے ساتھی لوگ کہاں ہیں، کس شہر میں ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ میرے ہونٹ سوجے ہوئے تھے، حلق سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ اس آدمی کے ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ وہ پلنگ کی پینتی کی طرف آیا اور تار ننگے پاؤں سے لگا دیا۔ میرے منہ میں ایک ایسی بھیانک چیخ نکلی کہ مجھے خود اس چیخ سے خوف آ گیا۔ یہ کسی ایسے جانور کی آخری چیخ تھی جس کو کند چوری سے پوری طاقت کے ساتھ ذبح کیا جا رہا ہو۔ میرے سارے جسم کو گویا آگ لگ گئی۔ میرا دل جیسے جھلس گیا۔ مجھے اپنی کھوپڑی میں کوئی چیز دہکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ میرا سارا جسم لرزنے لگا۔ میں دوبارہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ ایک بار پھر ہوش میں آیا تو اس پلنگ پر پڑا تھا، مگر میرا جسم جکڑا ہوا نہیں تھا، صرف پاؤں زنجیر سے بندھے ہوئے تھے۔ 3 نئے پولیس افیسر میرے دائیں بائیں کرسیوں پر بیٹھے تھے۔ ایک ڈاکٹر مجھے کوئی انجیکشن دے چکا تھا۔ ایک پولیس افیسر نے جو ناٹے قد چوڑے شانوں اور سانولی رنگت والا تھا کہا کہ میرا نام ٹھاکر وجے چند ہے، میں انسپکٹر پولیس ہوں، مگر تمہارا دوست ہوں۔ میں اذیت دینے کے سخت خلاف ہوں، اس لیے میں خود یہاں ڈاکٹر کو لے کر آیا ہوں۔ یہ میرے 2 اسسٹنٹ ہیں، تم بے فکر ہو جاؤ، اب تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ پھر اس نے اشارہ کیا۔ ایک آدمی ٹرے میں کھانا لے کر اندر آ گیا۔ مجھے اٹھا کر پلنگ پر بٹھایا گیا۔ میری گردن اکڑی ہوئی تھی۔ بھوک اور پیاس سے انتڑیاں سوکھ کر پیٹ میں کانٹوں کی طرح چبھتی ہوئی محسوس ہونے لگی تھیں۔ سب سے پہلے میں نے پانی پیا۔ کانسی کی کٹوریوں میں دال، بھاجی، چاول اور کچوریاں تھیں۔ میں نے ساری کی سارے کھا لی۔ دماغ نے کہا کہ یہ بھی تیرے دشمن ہیں جو ایک نئے روپ میں آئے ہیں، کھانا کھا لو، پھر نہ جانے کب تک بھوکا پیاسا رہنا پڑے۔ جب میں خوب سیر ہو کر کھا چکا تو مجھے میٹھی کھیر دی گئی۔ اتنی اعلیٰ غذا کھانے کے بعد مجھ پر غنودگی طاری ہونا شروع ہو گئی۔ انسپکٹر ٹھاکر مجھ سے آہستہ آہستہ پوچھنے لگا، دوست تمہارا اصلی نام ہمیں معلوم ہے، بس اب یہاں اپنے دوستوں کا نام بتا دو، ہم تمہیں خود پاکستان کا بارڈر کراس کرا دیں گے۔ میں نے کہا، میں پاکستانی جاسوس نہیں ہوں، میرا یہاں کوئی ساتھی نہیں ہے۔ مجھے نیند آ رہی تھی۔ ذرا جھپکی لگتی تو انسپکٹر ٹھاکر مجھے بیت کا ٹھوکا دے کر اٹھا دیتا۔ شاید دنیا میں اس سے بڑی کوئی اذیت نہیں ہے کہ آپ نے مرغن کھانا کھایا ہو، آپ پر نیند کا غلبہ ہو اور کوئی آپ کو سونے نہ دے۔ میرے ساتھ یہی ہو رہا تھا۔ میری آنکھیں انگاروں کی طرح دہکنے لگیں، گردن اپنے آپ ہی ڈھلک جاتی۔ انسپکٹر کے بیت کی ضربیں اب شدید ہوتی گئیں۔ وہ میرے سوتے ہی گردن پر زور سے بیت مارتا۔ میں بل بلا کر جاگ پڑتا اور نیند کے غلبے سے گردن ایک طرف ڈھلک جاتی۔ خدا جانے کب تک یہ اذیت ناک سلسلہ جاری رہا۔ پھر مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ میری گرفتاری بڑودہ پولیس نے کی تھی۔ کیس بھی اسی جگہ درج ہوا تھا، اس لیے پولیس حکام مجھ سے اعتراف کروانے کے بعد یہیں سے میرا چلان تیار کر کے اتر پردیش پرانت کو بھیجنا چاہتے تھے۔ 1 ہفتے تک طرح طرح کی اذیتوں سے آزمایا گیا۔ مجھے برقی روح کے جھٹکے دیے گئے، ٹھنڈے پانی کے ٹب میں ڈبکیاں دی گئیں، ساری رات جگایا گیا۔ میرے پاؤں کے تلووں پر بیت کی شدید ضربیں لگائی گئیں۔ میں نے خدا کی دی ہوئی طاقت کے ساتھ یہ ساری عقوبتیں صبر سے برداشت کر لیں، لیکن بمبئی میں مقیم پاکستانی ایجنٹ کا نام نہ بتایا۔ میں نے یہ اعتراف بھی نہ کیا کہ میں پاکستانی جاسوس ہوں۔ میں کہتا رہا کہ میرا جاسوسی سے کوئی تعلق نہیں۔ 1 ہفتے کی شدید اذیتوں کے بعد مجھے بڑودہ جیل کی ایک کچی کوٹھڑی میں ڈال دیا گیا۔ سارا دن کوٹھڑی کے فرش پر پڑا رہتا۔ دن میں 1-2 بار 2 روٹیاں اچار کے ساتھ میری کوٹھڑی میں پھینک دی جاتی۔ ایک بھنگی پانی کی باٹی لے کر آتا اور سلاخوں کے باہر کھڑے ہو کر مجھے پانی پلا جاتا۔ وہ مجھ سے کوئی بات نہ کرتا۔ میرا سارا جسم درد کر رہا تھا۔ اذیتوں کا دوسرا دور ابھی شروع نہیں ہوا تھا۔ میری کوٹھڑی کے باہر چھوٹا سا برآمدہ تھا۔ اس برآمدے کا دروازہ بھی سلاخوں والا تھا۔ ایک نمبردار یہاں ریفل اٹھائے چل پھر کر پہرا دیتا۔ وہ کئی بار مجھے مشورہ دے چکا تھا کہ میں پاکستانی جاسوس ہونے کا اعتراف کر لوں اور ورنہ یہیں گل سڑ کر ختم ہو جاؤں گا۔ 1 ہفتہ کوٹھی میں پڑے رہنے سے میری کھوئی ہوئی طاقت کسی حد تک واپس آ گئی تھی۔
अब मैं वहाँ से फरार होने के इम्कानात पर गौर करने लगा था। मेरी कोठड़ी के सलाखदार दरवाजे से बाहर ताला लगा हुआ था। बरामदे के आगे भी दरवाज़ा था, उस पर ताला तो नहीं पड़ा था, मगर आमतौर पर राइफल बरदार नंबरदार उसी जगह स्टूल पर बैठता था। एक दिन उसी नंबरदार ने बताया कि बहुत जल्द मुझे अहमदाबाद जेल में मुंतकिल कर दिया जाएगा। वहाँ लोहे का एक इंसानी खोल है, तो मैं उसमें बंद कर दिया जाएगा। उसके अंदर लोहे के कांटे बने हुए हैं। ये कांटे एक एक इंच तुम्हारे जिस्म के अंदर घुस जाएंगे। बड़े बड़े डाकू उस इंसानी ढांचे के आगे घुटने टेक देते हैं। मैंने अपने दिल में फैसला कर लिया था कि मरना कबूल कर लूँगा, लेकिन बम्बई वाले हकीम साहब का नाम ज़बान पर नहीं लाऊंगा। मेरी समझ में यह नहीं आ रहा था कि इन लोगों ने मेरे मुकद्दस नक्श का क्या किया। ज़रूर वो उसी डब्बे में मोहर बंद होगा और मेरे चालान के साथ अहमदाबाद या दिल्ली जाएगा। अब मुझे अपने जहरीले सिगरेटों का ज़ाय हो जाने का अफसोस हो रहा था। मेरे खाकी कपड़े गंदे हो गए थे। एक दिन मैंने पहरेदार की मिन्नत समाजत करके अपने कपड़े भंगी को देकर धुलवाया। मेरी दाढ़ी बढ़ रही थी, मोछों ने भी होंठों पर छज्जा सा बना दिया था। मेरे पास अगर कोई शय अभी तक महफूज थी तो वो सीधा रंगनी का दिया हुआ सांप का मनका था। उस मनके को मैंने अपने दिल के साथ लगा रखा था। ये मेरी दोस्त की निशानी थी। खुदा जाने मेरी दोस्त सीधा कहाँ गई होगी। मेरी कोठड़ी की चाबी नंबरदार की बेड के साथ लटकी रहती थी। मैंने देखा कि वो दोपहर से शाम तक वहाँ पहरा देता है। इस दौरान वो ज़्यादातर बरामदे में बैठा बीड़ी पीता रहता। दोपहर को भंगी पानी लेकर आता तो वो मेरे करीब आ जाता ताकि मैं भंगी से कोई बात ना कर सकूं। यहाँ से फरार बड़ा मुश्किल नज़र आता था, मगर 6-7 दिनों के आराम ने मेरे जिस्म की क़ुव्वत मज़ामत को बड़ी हद तक बहाल कर दिया था और मेरा कमांडो जज्बा आहिस्ता आहिस्ता बेदार होना शुरू हो गया था। बड़ौदा जेल की काल कोठड़ी में आए हुए मुझे शायद 8वां दिन था कि रात के वक्त एक मखसूस किस्म की आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। मैं कोठड़ी के फर्श पर लेटा था। बरामदे के बल्ब की धीमी धीमी रोशनी कोठड़ी में आ रही थी। रात का दूसरा पहर था। मुझे नींद नहीं आ रही थी। दिमाग बड़ी तेज़ी से मुसलसल फरार की तरकीबें सोच रहा था कि एक मखसूस किस्म की आवाज़ सुनाई दी। मैं उठ बैठा। मैं हिम्मतन गोश था। जेल के इहाते में खामोशी छाई हुई थी। मैंने गर्दन आगे करके सलाखों में से झांक कर देखा। नंबरदार बरामदे के दरवाजे पर स्टूल पर बैठा, दीवार से टेक लगाए शायद सो रहा था। ये रात की ड्यूटी वाला दूसरा नंबरदार पहरेदार था। मैंने गर्दन पीछे कर लिया। आवाज़ एक बार फिर सुनाई दी। इस बार यह आवाज़ करीब से सुनाई दी और मैंने आवाज़ को पहचान लिया था। सांप की फंकार की आवाज़ थी और यह सांप मेरी दोस्त सिद्धा रंगनी के सांप के सिवा और कोई नहीं था।